बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी होस्ट नाज़िया अहमद। आज हम एक नए गेस्ट के साथ बैठे हैं। कुछ अर्से से अपने ट्विटर पे जो ट्विटर यूजर्स हैं उन्होंने एक ट्रेंड देखा होगा, नो वर्क नो पे। ये ट्रेंड कहाँ से स्टार्ट हुआ, किसने स्टार्ट किया? इन जनाब से मिलने का मकसद ये है कि हमें पता चले वाकई बलूचिस्तान में ऐसे भी लोग हैं जो एजुकेशन को, स्पेशली एजुकेशन डिपार्टमेंट को उस लेवल पे लेकर जाना चाह रहे हैं जहाँ चाहे हम इस्लामाबाद, लाहौर, कराची के साथ कम्पीट कर सकें। इस ट्रेंड को स्टार्ट करने का मकसद क्या था और इस ट्रेंड पर अब तक कितनी कामयाबी हासिल कर चुके हैं, इस मामले में बाकी सारी चीज़ें जानने के लिए हम लोग आज बैठे हुए सेक्रेटरी एजुकेशन कॉलेजेस हायर एजुकेशन जनाब हाफिज अब्दुल वाजिद साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। थैंक यू नाजिया, बहुत शुक्रिया। और आई रियली डिडंट नो कि आप लोगों को पता होगा मेरे इस ट्रेंड का, तो थैंक यू वेरी मच। और नाउ आई गेट इट कि आई हैव गॉट क्वाइट पॉपुलर एटलीस्ट इस ट्रेंड की वजह से। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन। जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल सीधा सीधा लोग सोचते नहीं ना, हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ, एग्जाम देने हैं, सबने पढ़ना है, करना है, लेकिन उसके रिजल्ट उस तरह से नहीं है, उसका काम उस तरह से नहीं है। आपने ट्रेंड जब स्टार्ट किया तो इसको लेकर लोगों में बड़ी पॉजिटिविटी आई, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, कुछ हो रहा है वो टीचर्स के लिए को लेकर, वो स्कूल्स को, कॉलेजेस को लेकर। ये स्ट्रगल स्टार्ट कैसे हुई और आपके जहन में आया था? अच्छा, इस तरह है नाजिया के, एक तो आई एम फ्रॉम बलूचिस्तान, तो मुझे चीज़ों का पता है। फिर बलूचिस्तान में मैं हूँ फ्रॉम अ वेरी बैकवर्ड, तो खैर नहीं कहूँगा सारा बलूचिस्तान कंपैरेटिवली बैकवर्ड है, लेकिन एज कम्पेयर टू दी रेस्ट ऑफ बलूचिस्तान शायद जो ज़्यादा बैकवर्ड हैं उन एरियाज़ में आता है। खारान डिस्ट्रिक्ट से मेरा ताल्लुक़ है बेसिकली, वहीं पे फिर प्राइमरी स्कूल हमारी इस तरह की स्टार्ट हुई, तो आई नो थिंग्स ज़्यादा बेहतर तरीके से। फिर मेरी जो स्कूलिंग रही है, वालिद साहब जिधर रहे हैं तो हम लोग उनके पीछे पीछे पोस्टिंग के साथ चलते रहे। कोलू भी गया हूँ पढ़ाई के लिए, वालिद साहब की पोस्टिंग हुई तो उधर भी गए। किला सैफुल्लाह में पढ़ाई की है मैंने, तो चीज़ों को आई नो कि हाउ और एजुकेशनल स्टैंडर्ड्स और सिस्टम है हमारा। फिर इसके अलावा मुझे सर्विस में मौका मिला है 2-3 सर्विस डिलीवरिंग डिपार्टमेंट्स में काम करने का। प्रीवियसली आई सर्व्ड एज सेक्रेटरी हेल्थ, अभी यहाँ पे एजुकेशन में। तो एक चीज़ मैंने नोट किया है और वो ये है कि सर्विस डिलीवरी जो है हमारी इतनी बुरी नहीं है एक्चुअली। जो सिस्टम है, जो स्ट्रक्चर है, वो बड़ा अच्छा है, हमारा चलता है। लेकिन जो फंक्शनरीज हैं ऑन ग्राउंड, वो फॉर सम रीज़न उनको हम पुश नहीं कर सके, उनको ये पाबंद नहीं कर सके कि वो जाके अपनी सर्विसेज डिलीवर करें। अगर हेल्थ डिपार्टमेंट की एग्जांपल लें, आप यकीन करें कि मोस्ट ऑफ और हेल्थ फैसिलिटीज़ वहाँ पे डॉक्टर्स आपको मिलेंगे नहीं, जबकि सैलरीज उसी तरह से हम ले रहे हैं। दे आर फॉर वन और द अदर रीज़न पोस्टिंग करवा दी, कोयटा में बैठे हुए हैं। अच्छा, यहाँ पे कॉलेजेस में आके ये फिर एक इशू आया कि यहाँ पे आप देख लें, कोयटा में हर दूसरा बंदा बाकी कोयटा पहुंचा हुआ है और फॉर द लास्ट 10 ईयर्स बैठे हुए हैं, कोई 8 साल से, मतलब कोई फील्ड में जाने को तैयार नहीं है। मैं बेसेमा गया था, चीफ जस्टिस साहब भी तशरीफ ले आए थे, उनकी काइंडनेस है। हमने उनको रिक्वेस्ट की कि सर आप आ जाएं, थोड़ा सा एक हमने इंटर कॉलेज स्टार्ट किया हुआ है, हमारे बच्चे बच्चियां यहाँ पे पढ़ रही हैं, और आपको पता है कोयटा का हार्डली आपकी पॉपुलेशन होगी मैक्स आप कहें कि 20%, अगर हम मैक्स लगाएं बलूचिस्तान का, तो 80% ऑफ द पॉपुलेशन इज इन द डिस्ट्रिक्ट्स, पेरिफेरी में है। वहाँ का भी मैं एग्जांपल दूं कि चीफ जस्टिस साहब, हम गए वहाँ पे, क्लास में बच्चियों से पूछा, माशाल्लाह बड़े अच्छे वो थे, ब्राइट बच्चे बच्चियां थे। उनसे जब पूछा तो एक बच्ची ने कहा कि सर हम क्या चीज़ पढ़े, यहाँ पे तो टीचर ही नहीं है। तो उसने कहा, कहते हैं बच्चे हम क्या पढ़ा, एज सेक्रेटरी बताया, इट वॉज वेरी वो एम्बैरेसिंग फॉर मी। तो मैंने प्रिंसिपल को कहा कि भाई आप तो बता रहे थे ये बड़ी अचीवमेंट है हमारे लिए, क्या बच्चियां कहती हैं कि हमारे पास टीचर ही नहीं है, बच्चे बच्चियां। तो उसने कहा कि सर पोस्टिंग तो अवेलेबल है लेकिन लेक्चरर्स कोई नहीं है। एक लेक्चरर है, वो मेरे ख्याल में कोई हमारी अपने लोकल लैंग्वेज का था, बलूची इब्रावी का था, और दूसरा जो है कोई उर्दू का था। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप फिर एफएससी कैसे पढ़ाएंगे बच्चों को, ये तो मतलब बड़े अफसोस की बात है और इसको सीरियस देखना है, और डेफिनेटली इट इज समथिंग वेरी ट्रबलिंग कि हमें अगर ये पोजीशन है। तो फिर मैंने ये वो किया कि आई हैव टू ट्रांसफर जो लोग यहाँ पे कोयटा में बैठे हैं,
जिस डिस्ट्रिक्ट से है उनको उधर ही भेज रहे हैं। और लास्ट मेरे ख्याल में एक हफ्ते से हमने एक कैंपेन भी शुरू की है और उसका जो रिएक्शन है पब्लिक की तरफ से, अल्हम्दुलिल्लाह आई एम सो हैप्पी कि पब्लिक की तरफ से सोशल मीडिया में मुझे बड़ी वो इंकरेजमेंट मिल रही है। अदरवाइज इंकरेजमेंट है, लेकिन डेफिनेटली देयर आर सम सेगमेंट्स जो इससे थोड़े से डिस्टर्ब हुए हैं, वो थोड़ा सा तंग कर रहे हैं, लेकिन वी आर नॉट गोइंग टू इंशाल्लाह बज और विड्रॉ फ्रॉम आवर स्टांस। अच्छा, मैं बताना चाह रहा था कि अपने जो व्यूअर्स हैं, लिसनर्स हैं, उनको कि यकीन करें जो गवर्नमेंट फंक्शनरीज हैं हमारे, बड़े अच्छे अंदाज में बेचारे सुबह और शाम काम कर रहे होते हैं। हमें अगर इशू है और जो ट्रू सेंस में क्रिटिसिज्म के लायक हैं, वो हमारे वो एम्प्लॉइज हैं गवर्नमेंट के जो फील्ड में पोस्टेड होते हुए सर्विस नहीं देते, स्पेशली सर्विस डिलीवरिंग डिपार्टमेंट्स। मैं कहूँगा अपने यूथ से कि आप उनके पीछे पड़ जाएं, चाहे लेक्चरर है, चाहे टीचर है, चाहे आपका डॉक्टर है, चाहे आपके बीएचयू का कोई एम्प्लॉय है, या आपके पीएचई डिपार्टमेंट के जो वाटर सप्लाई करते हैं वालमैन, इनको छोड़ना नहीं है आपने, इनके पीछे पड़ना है, इनको पकड़ के रखना है। और कम्युनिटी इनकी सरजनिश करे, इनको पूछे कि आप पेमेंट लेते हैं, आप सर्विस क्यों नहीं देते। सेक्रेटरी को क्रिटिसाइज करना हमारी तरफ से गलती होती है, सर आंखों पे बिल्कुल कर दें, एंड वी विल अमेंड आवर वेज, हम इम्प्रूव करेंगे। अपनी मिनिस्टर साहब को करना है, बेशक कोई भी हो आप कर लें, आपका हक बनता है, लेकिन मैं कहता हूँ उनको आपने सही मानों में पकड़ के रखना है। हाँ, हम उनको जाना। अच्छा, इस पे मैंने किया हुआ है, आप अगर देख लें, अभी मैंने वो जो शुरू किया हुआ है ट्रेंड, वो है सर्व योर पीपल। सर्व योर पीपल में ये है कि इफ यू आर फ्रॉम खारान यू गो एंड सर्व देयर, यू हैव गॉट नो प्लेस इन क्वेटा। हाँ, इफ यू आर फ्रॉम वाशोक डिस्ट्रिक्ट गो एंड सर्व देयर। तो ये हमने सर्व योर पीपल। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल इसी तरह चला जा रहा है। डेरा बख्शी वाला वहीं पे जाएगा, नहीं, they will go and they have to go and we will make them go there, otherwise they have to quit their job। इसके अलावा कोई नहीं है कि आप घर पे कोयटा में बैठ के तनख्वाह लें। अगर आपको जॉब रिक्वायर्ड है उनको, तो डेफिनेटली चले जाए, नहीं तो हमारे दूसरे बेरोजगार बहन भाई हैं, दे विल यस, उनको दे दें। मैं तो, मेरी तो गवर्नमेंट को हमेशा हमेशा सजेशन रही है, और इंशाल्लाह शायद फ्यूचर में जाके ये बात हो भी, कि जो सर्विस डिलीवरिंग डिपार्टमेंट्स हैं उनमें आप रेगुलर अपॉइंटमेंट्स ना करें, उनमें कॉन्ट्रैक्ट पे कर लें। आप अगर ब्राइट है, मास्टर्स किया हुआ है और यू आर जॉबलेस, 6 महीनों के लिए यू आर फ्री, यू कैन टीच इन योर विलेज। वहाँ पे आप रेमुनरेशन पे कॉन्ट्रैक्ट पे पढ़ाई करें, 6 महीने के बाद आप स्विच ओवर करते हैं, किसी अच्छी पोजीशन पे चले जाते हैं, तो नेक्स्ट जो अवेलेबल होगा वो आ जाएगा, वो भी रिजॉल्व होगा। जी हाँ, वो भी रिजॉल्व होगा। एम्प्लॉयमेंट नहीं हो रही है, और वहाँ पे और जो है वो काम नहीं कर रहे हैं, वो काम नहीं कर रहे हैं। नहीं नहीं, यही है कि बस सब योर पीपल जो जिधर से है, जिस डिस्ट्रिक्ट का है, मेहरबानी करके वहीं पे बैठे, सिंसियरली उसको वो कर दे, बिल्कुल इसी तरह है। जी जी हाँ, आप खुद भी हिंदुस्तान से बिलोंग करते हो, आज अगर किस पोजीशन पे बैठे हैं, मोस्टली हिंदुस्तान का जो यूथ है वो डिप्राइव्ड है, वो मेंटली इंतहाई नेगेटिव हो चुका है। इसके पीछे अगर रीजन क्या है, आप भी तो इसी बलूचिस्तान से ही पढ़े हैं, आपने खुद बताया कि आप जिन एरिया से आप पढ़ के आए जी हैं, हाँ, जिन सिचुएशन से आप निकल के आए, आप भी तो अगर एक स्टेज पे पहुंच गए, बिल्कुल तो सही। ये बाकी यूथ क्यों इतनी अच्छा, नेगेटिव मैं हो रही है, इस क्या प्रॉब्लम है? ये अर्ज करूं, आप यकीन करें, जो हमने मतलब जिन मेरे इत्तेफाक हुआ खारान विजिट करने का, तो वहाँ पे काफ़ी बच्चों के वो होते कि हमारे सीटें बढ़ा दें, कोठा बढ़ा दें, ये कर दें, वो कर दें। तो मैंने उनको यही अर्ज़ किया, मैंने कहा आप यू आर वेरी लकी, जो आपका कॉलेज मैंने विजिट किया है FAFSC का, हम तो ठाठ वाले बच्चे थे, ठाठ पे बैठ के, और मतलब वो जो हमें मार पड़ती थी अपने टीचरों से, और बड़ी ठीक ठाक मार पड़ती थी, वो तो बड़े मुश्किल वक़्त में हम पढ़े। और उनको मेरी यही गुजारिश थी, उनको मैंने अर्ज़ किया कि देखिए, अगर मैं पढ़ के यहाँ से आ सकता हूँ, खारान से और भी सीनियर ऑफिसर्स आपके माशाल्लाह मौजूद हैं, ACS डेवलपमेंट इज़ फ्रॉम खारान आपके, तो अगर दूसरे लोग खारान से पढ़ के, वाशुक से पढ़ के वो बन सकते हैं आपके, तो वाई नॉट यू। जो इशू है वो ये है कि हमें एक
خواہ مخواہ کی ایک ڈسٹرسٹ ہم نے، لیک آف کانفیڈنس خود میں اور سسٹم میں، یہ ایک پتہ نہیں کہاں سے اور کیسے ہمارے یوتھ میں آ گئی ہے. آپ یقین کریں ان کو میں نے یہ بتایا کہ یو آر سو لکی کہ آج اگر ہم خاران میں پڑھتے تھے ہمارا جو ٹیچر تھا ہم مجبور تھے اس کے ساتھ پڑھنے. آپ تو یوٹیوب آپ کے پاس اویلیبل ہے، آپ کے پاس انٹرنیٹ اویلیبل ہے. آپ کو میں ان کو یہ کہہ رہا تھا کہ جو بائیڈن کے بچے کو لیکچرز اویلیبل ہو سکتے ہیں دے آر اویلیبل فار یو. آپ نے صرف ٹیک یور ٹائم آؤٹ ٹک ٹاک پہ ٹائم ضائع کرنے کے بجائے آپ ادھر کے آکسفورڈ کے لیکچرز دیکھ لیں. آپ کوئی لائبریریز وزٹ کر لیں. ڈیجیٹل لائبریری ساری اویلیبل ہیں، کسی اس پہ کوئی قدغن نہیں، کوئی پابندی نہیں ہے اور نہ کوئی اس میں ریسٹرکشن ہے. آپ جا کے ادھر اسٹڈی کر لیں انسٹیڈ آف ویسٹنگ یور ٹائم کہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، چیٹ کر رہے ہیں اننیسریلی. اب بہت بڑا اپرچونٹی ہے جو اویلیبل ہے ہمارے یوتھ کو. لیکن انفارچونیٹلی ایک تو وہ خود بھی شاید اس ڈائریکشن پہ نہیں ہے، اور پیرنٹس ٹیچرز ہم ان کو گائیڈ بھی نہیں کر رہے ایز سچ کہ ان کا جو یہ میں کہتا ہوں لیک آف کانفیڈنس ہے. ادروائز بندے میں خود میں کانفیڈنس ہو they will do it. ہاں بالکل کوئی ایشو نہیں. the opportunities they have are immense. گورنمنٹ کی طرف سے مطلب ایسا نہیں ہے کہ گورنمنٹ نے کہیں ان کو روکا ہوا ہے یا کہیں not at all not at all نہیں not at all نہیں. نہیں not at all. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جو اپرچونیٹیز ان کے پاس اویلیبل ہے، ہمارے آج کے بچوں کے پاس اویلیبل ہیں، یوتھ کے اگر کوئی انتہائی ہمبل فیملی بیک گراؤنڈ سے ہے، بہت غریب فیملی بیک گراؤنڈ سے ہے، وہ کسی کے بھی بچے کے ساتھ کمپیٹ کر سکتا ہے فار نتھنگ وداؤٹ اینی. آپ کے بڑے ریسورسز کے موبائل ہر ایک کے پاس ہیں، نیٹ ہر ایک کے پاس اویلیبل ہے، دنیا جہاں کی لائبریریز ہیں. اب میرا یہ آئی پیڈ ہے، اس میں آپ یقین کریں ہنڈریڈز آف بکس میں ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہوں اور ڈاؤن لوڈ ہے. وائی ناٹ مائی ینگر جو وہ جنریشن ہے وہ کیوں نہیں کر سکتے؟ اصل میں یہ ہے کہ ہماری ڈائریکشن ہی غلط ہے. بیٹھیں گھر پہ ٹائم دے دیں. اب ایک عرض کروں چھوٹی سی پوزیشن کے لیے جیسے جونیئر کلرک ہے، ادھر سفارش ادھر سفارش. میں کہتا ہوں بھائی آپ کیوں اپنے آپ کو پیرنٹس کو خوار کر رہے ہیں؟ جسٹ ٹیک 3 months آؤٹ، جائیں لائبریری میں بیٹھیں. آپ کے والد کو پیرنٹس کو کسی کو پتہ نہیں ہوگا آپ اچھی پوزیشن پہ کمیشن کر کے آ جائیں گے. یہ ایک ڈسٹرسٹ ہم نے رکھا ہوا ہے بچوں کو 3 مہینے کی وہ نہیں کرتے انکریج کہ آپ 3-4 مہینے گزارے لائبریری میں بیٹھ کے اپنی پڑھائی کریں. آپ جس جاب پہ ہاتھ رکھیں گے آپ کو ملے گی. لیکن ہم ادھر ادھر چھوٹی پوزیشنز کے اوپر سفارشیں کراتے ہیں، سالوں گزرتے ہیں لیکن بچے کی نوکری نہیں ہوتی. یہ ڈسٹرسٹ ہے ایک ہمارا جو ہم نے پیدا کی ہے بچوں میں. ان میں لیک آف کانفیڈنس ہم نے فار سم ریزن میرے خیال میں آ گئی ہے، یا ان کو ہم گائیڈ نہیں کر پا رہے ہیں. اگر ہم اسی پوائنٹ کو مثال سے لیتے چلیں، جیسے بلوچستان کو اوور آل پاکستان میں تھوڑا سا ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے بلوچستان کو لے کر، بلوچستان کی سچویشن کو، بلوچستان کے حالات کو لے کر بہت ساری چیزیں ہیں جو ہوتی رہی ہیں پاس سے اب تک. کہ یہ سارے ریزنس ہیں کہ ابھی یوتھ جو ہے انہی مائنڈ سیٹ کے ساتھ چل رہی ہے کہ ہمارے ساتھ تو انسان صافی ہو رہی ہے، ہمارے ساتھ ہی غلط ہو رہا ہے، پنجاب میں کیوں نہیں ہو رہا، کے پی میں کیوں نہیں ہو رہا. یہ سب کچھ وہاں کے یوتھ میں اور ہمارے بلوچستان کے یوتھ میں ایک مائنڈ سیٹ کا ایک بہت بڑا ڈفرینس ہے. ایسا کیوں؟ یہ اس لیے میں خود آپ یقین کریں اس پہ حیران ہوں کہ ماشاء اللہ ہمارے جو یوتھ ہیں بڑے شارپ ہیں، بڑے سمجھدار ہیں، اور یہ عجیب سی ایک تھنکنگ ہم نے ڈیولپ کیا. آپ مثال کے طور پہ میں آپ کو اپنے ایجوکیشن کالجز کا مثال دیتا ہوں. ہم یہ اٹ از ویری ایزی ٹو کرٹیسائز ادر. ہم کہتے ہیں کہ ایجوکیشن میں کوالٹی اب کی امپروو نہیں ہو رہی ہے، لوگوں کو ایجوکیشن نہیں مل رہا. کیوں نہیں مل رہا؟ منسٹر آپ کا لوکل ہے، بلوچ ہے، میر نصیب اللہ مری صاحب ہیں. سیکرٹری آپ کا حافظ عبد الماجد ہے، خاران سے ہے. آپ کے جو ڈپارٹمنٹ میں جتنے آفیسرز ہیں وہ سارے ادھر کے. آپ کا ڈائریکٹر لوکل ہے، آپ کا جو پرنسپل ہے وہ لوکل ہے، آپ کے لیکچرر سارے لوکل ہیں. میں کس کو بھی بلیم کروں؟ میں کس کو کہوں کہ ایجوکیشن ہم نے امپروو کرنی ہے؟ اگر کوئی گلہ کرنا ہے، کوئی شکایت کرنی ہے، اپنے اس لیکچرر سے کر لیں، اپنے اس ٹیچر سے کر لیں جو حاضر نہیں ہوتا. ادھر سے کہیں ایلینز تو نہیں آ کے ہمیں پڑھائیں گے، کوئی ہمارے اوپر ورلڈ بینک والے ہمیں ٹیچر ادھر سے تو نہیں بھیجیں گے کہ ہم ان کو ریکویسٹ کر لیں کہ آپ نے فنڈ بھی دینی ہے ہمیں، مہربانی کر کے ٹیچر بھی بھیج دیں. ہمیں خود بھی کچھ کم کرنا پڑے گا. اور یہی ہمارے یوتھ ہیں، اگر یہ ہمت کر لیں میں کہتا ہوں آپ کا ود ان کپل آف ایئرز آپ کے پروونس کی انشاءاللہ حالت بدل جائے گی. ہر بندہ کام کرنے والا ہو، ہر بندہ اپنا کام ایٹ لیسٹ کرنے والا ہو. اسٹوڈنٹ اپنی پڑھائی پہ توجہ دے، لیکچرر ٹیچر اپنی پڑھانے پہ توجہ دیں، اور آفیسرز اپنے کام پہ توجہ دیں. میرے خیال میں کوئی ایشو نہیں ہے کہ ہم کام نہ کر سکیں اور پر اس طرح ترقی نہ کریں. یہ پھر وہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی میں آ سیلف اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے.
ہاں میں خود اس کلچر سے چونکہ میرا تعلق ہے، ہوپ فلی کسی کو میری بات بری بھی نہیں لگنی چاہیے کہ میں خود جو میری ایک پرسنل ایک وہ ہے انالیسس، وہ یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں ہم جو لیزی بندہ ہے جو کام نہیں کرتا اس کو ہم میر معتبر ملک کہہ کے اس کی بڑی عزت کرتے ہیں. جو بیچارہ صبح سے شام تک محنت کرتا ہے مزدوری کرتا ہے وہ ہماری نظروں میں اس کی وہ اہمیت وہ حیثیت نہیں ہوتی. جو جا کے مزدوری کرتا ہے اس کو ہم وہ اہمیت یا عزت نہیں دیتے، نہ کہ اس سے جو روڈ پہ کھڑے ہو کے دوسروں کو گالیاں دیتا ہو یا ایشوز بناتا ہو یا گھر پہ شور شرابہ کرتا ہو اس کو ہم ریسپیکٹ دیتے ہیں کہ بھائی اس کا بڑا ایک وہ ہے جو شریف ہے، پڑھنے والا ہے، لکھنے والا ہے، ڈیلیور کرنے والا ہے، اس کی ہماری سوسائٹی میں ریسپیکٹ نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ہمارے کلچر میں ایک فلا ہے جو میرے خیال میں اب تو دنیا پوری اوپن ہو گئی ہے، گلوبل ولیج بن گیا ہے. آپ کلک اوے ہے پورا دنیا آپ سے، بی بی سی، CNN، دنیا جہاں کے آپ کے میگزینز آپ سے اب دور نہیں ہے. تھوڑا سا ان کلچرز کو بھی دیکھ لیں انہوں نے کیسے ترقی کی ہے. ہم اگزامپل دیتے ہیں مختلف ممالک کا، میں کہتا ہوں آپ اگزامپل دیں چائنا کا اگزامپل دیں کہ انہوں نے کیسے 10 سالوں میں ترقی کی. آپ ساؤتھ کوریا کا اگزامپل دے دیں، اگزامپل کیا بچے ہمارے پڑھ لیں ان کے پاس اویلیبل ہے. پہلے تو مجھے یاد ہے کہ لیٹ 80s میں ارلی 90s میں کوئی میگزین منگوانا ہوتا وہ تو کئی ہفتے لگتے کہ سپوٹنک ہے آپ کا، ریڈرز ڈائجسٹ ہے، یہ منگوانا آپ کے لیے ایک بہت بڑا ایشو ہوتا تھا. کسی آپ گاؤں میں یا کسی چھوٹے سے ٹاؤن میں منگوا لیتے ہیں. اب تو آپ کلک کر لیں آپ کے سارے وہ چیزیں اویلیبل. تو ہم کیوں ان سے لرن نہیں کرتے ہیں؟ جب ہم بات کرتے ہیں اب ان ساری باتوں کے علاوہ کہ ایجوکیشن پر جب ہم بات کرتے ہیں یوتھ کی، اسپیشلی یوتھ نے پڑھ بھی لیا، بہت اچھا پڑھ بھی لیا، ایسے بھی بہت سارے نام ہیں کہ جنہوں نے بہت اچھا پڑھ لیا، بہت اچھے بیک گراؤنڈ کے ساتھ بھی تھے، MS کر لیا اور اپنے ڈائریکشن میں بھی جا رہے تھے، کہیں اور پڑھنے بھی چلے گئے، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں جا کے وہ ایک ایسی ایکٹیویٹی میں ملوث ہو گئے کہ جس کی وجہ سے بلوچستان کا جو نام تھا وہ کافی حد تک خراب ہو گیا، اسپیشلی اگر ہم اسٹوڈنٹس کی طرف بات کریں تو. اب ان کو ایسا کیا چاہیے؟ پڑھائی بھی مل رہی ہے، اپرچونیٹیز بھی مل رہی ہیں، شہر سے باہر بھی جا رہے ہیں، صوبے سے باہر جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی ان کا دماغ کیوں کسی نیگیٹو چیز کی طرف اٹریکٹ ہوا اور انہوں نے بلوچستان کا نام کیوں خراب کیا؟ آئی ہیو ٹو ٹرانسفر جو لوگ یہاں پہ کوئٹہ میں بیٹھے ہیں جو جس ڈسٹرکٹ سے ہے ان کو ادھر ہی بھیج رہے ہیں. اور لاسٹ میرے خیال میں ایک ہفتے سے ہم نے ایک کمپین بھی شروع کی ہے اور اس کا جو ریئیکشن ہے پبلک کی طرف سے الحمدللہ آئی ایم سو ہیپی کہ پبلک کی طرف سے سوشل میڈیا میں مجھے بڑی وہ انکریجمنٹ مل رہی ہے. اگر دوسرے لوگ خاران سے پڑھ کے واشق سے پڑھ کے وہ بن سکتے ہیں آپ کے تو وائی ناٹ یو. آج اگر ہم خاران میں پڑھتے تھے ہمارا جو ٹیچر تھا ہم مجبور تھے اس کے ساتھ پڑھنے. آپ تو یوٹیوب آپ کے پاس اویلیبل ہے، آپ کے پاس انٹرنیٹ اویلیبل ہے. آپ کو میں ان کو یہ کہہ رہا تھا کہ جو بائیڈن کے بچے کو لیکچرز اویلیبل ہو سکتے ہیں دے آر اویلیبل فار یو. آپ نے صرف ٹیک یور ٹائم آؤٹ ٹک ٹاک پہ ٹائم ضائع کرنے کے بجائے آپ ادھر کے آکسفورڈ کے لیکچرز دیکھ لیں. جب ہم اسٹڈیز کی اور ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں ہندوستان میں بہت سارے ایسے بھی ہیں جو بڑا اچھا پڑھ لکھ بھی گئے، ان کے پاس اچھی ڈگریز بھی آ گئی، فیملی بیک گراؤنڈ بھی بڑا اچھا رہا سب کچھ، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں وہ کچھ ایسی ایکٹیویٹیز کی طرف چلے گئے جس نے شاید ہندوستان کا نام خراب کرنے میں بہت بڑا ایک رہا ہے، ریزن رہا ہے. اتنا پڑھنے لکھنے کے باوجود بھی آپ سمجھتے ہیں کہ یوتھ کو پھر اور کیا چاہیے؟ مطلب پڑھ لکھ لیا، آپ کو اپرچونیٹیز بھی مل گئی، پھر کسی غلط راستے پہ کیوں جانا پڑ رہا ہے؟ یہ میرے خیال میں ایک وہ ہے ایک آدھ انڈیویجول کے علاوہ اوور آل میرے خیال میں جو اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں انہوں نے سوسائٹی کو ڈیولپ کرنے میں، سوسائٹی کو امپروو کرنے میں، آج کل کے دور میں یہ نہیں کہتا کہ یو آر اے سکسیزفل پرسن اف یو آر آن جاب اور یو آر ویل آف انف ٹو سپورٹ اے فیملی. میں کہتا ہوں یور کنٹریبیوشن شوڈ بی فار یور سوسائٹی. آپ سوسائٹی کو کمیونٹی کو کتنا کنٹریبیوٹ کر کے دے رہے ہیں، آپ اس کو اچھی ڈائریکشن پہ لے جا رہے ہیں. اینڈ ایوری ون آف اس از اے لیڈر. ہم میں سے ہر بندہ، ہر نوجوان اپنے اس میں ایک لیڈر ہے اور دے شوڈ پلے دیئر رول. اور یہ اگر کوئی ایک آدھ کی ایگزامپل آپ دیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی دیٹ مسٹ بی ٹرو. لیکن اوور آل میرے خیال میں جو اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں دے آر کنٹریبیوٹنگ ان دیئر سوسائٹی اور دے شوڈ ڈو اٹ. اس لیے آئی سروڈ ایز سیکرٹری ہیلتھ ابھی یہاں پہ ایجوکیشن میں. تو ایک چیز میں نے نوٹ کیا ہے اور وہ یہ ہے کہ سروس ڈیلیوری جو ہے ہماری اتنی بری نہیں ہے. ایکچولی جو سسٹم ہے، جو اسٹرکچر ہے وہ بڑا اچھا ہے، ہمارا چلتا ہے. لیکن جو فنکشنریز ہیں آن گراؤنڈ وہ فار سم ریزن ان کو ہم
पुश नहीं कर सके, उनको ये पाबंद नहीं कर सके कि वो जाके अपनी सर्विसेज डिलीवर करें। अगर हेल्थ डिपार्टमेंट की एग्जांपल लें, आप यकीन करें कि मोस्ट ऑफ और हेल्थ फैसिलिटीज़ वहाँ पे डॉक्टर्स आपको मिलेंगे नहीं, जबकि सैलरीज उसी तरह से हम ले रहे हैं। पाकिस्तान को ओवरऑल पाकिस्तान में थोड़ा सा एक नेगेटिव इम्पैक्ट है बलूचिस्तान को लेकर, बलूचिस्तान की सिचुएशन को, बलूचिस्तान के हालात को लेकर बहुत सारी चीज़ें हैं जो होती रही हैं पास से अब तक, कि ये सारे रीजंस हैं कि अभी यूथ जो है उन्हीं माइंडसेट के साथ चल रही है कि हमारे साथ तो नाइंसाफी हो रही है, हमारे साथ ही गलत हो रहा है, पंजाब में क्यों नहीं हो रहा, केपी में क्यों नहीं हो रहा, ये सब कुछ वहाँ के यूथ में और हमारे बलूचिस्तान के यूथ में जो एक माइंडसेट का एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। ऐसा क्यों? मैं खुद, आप यकीन करें, इस पे हैरान हूँ कि माशाल्लाह हमारे जो यूथ हैं बड़े शार्प हैं, बड़े समझदार हैं, और ये अजीब सी एक थिंकिंग हमने डेवलप किया। आप मिसाल के तौर पे मैं आपको अपने एजुकेशन कॉलेजेस का मिसाल देता हूँ। हम ये, इट इज़ वेरी इजी टू क्रिटिसाइज अदर। हम कहते हैं कि एजुकेशन में क्वालिटी आपकी इम्प्रूव नहीं हो रही है, लोगों को एजुकेशन नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? मिनिस्टर आपका लोकल है, बलोच है, मीर नसीबुल्लाह मरी साहब हैं। सेक्रेटरी आपका हाफिज़ अब्दुल माजिद है, खारान से है। आपके जो डिपार्टमेंट में जितने ऑफिसर्स हैं वो सारे इधर के। आपका डायरेक्टर लोकल है, आपका जो प्रिंसिपल है वो लोकल है, आपके लेक्चरर सारे लोकल हैं। मैं किसको भी ब्लेम करूं? मैं किसको कहूं कि एजुकेशन हमने इम्प्रूव करनी है? अगर कोई गिला करना है, कोई शिकायत करनी है, अपने उस लेक्चरर से कर लें, अपने उस टीचर से कर लें जो हाजिर नहीं होता। उधर से कहीं एलियंस तो नहीं आके हमें पढ़ाएंगे, कोई हमारे ऊपर वर्ल्ड बैंक वाले हमें टीचर उधर से तो नहीं भेजेंगे कि हम उनको रिक्वेस्ट कर लें कि आपने फंड भी देनी है, हमें मेहरबानी करके टीचर भी भेज दें। हमें खुद भी कुछ कम करना पड़ेगा। और यही हमारे यूथ है, अगर ये हिम्मत कर लें, मैं कहता हूँ आपका विद इन कपल ऑफ ईयर्स आपके प्रोविंस की इंशाल्लाह हालत बदल जाएगी। हर बंदा काम करने वाला हो, हर बंदा अपना काम एटलीस्ट करने वाला हो, स्टूडेंट अपनी पढ़ाई पे तवज्जो दे, लेक्चरर टीचर अपनी पढ़ाने पे तवज्जो दें, और ऑफिसर्स अपने काम पे तवज्जो दें। मेरे ख्याल में कोई इशू नहीं है कि हम काम न कर सकें और बलूचिस्तान तरक्की न करें। ये मतलब ये करियर काउंसलिंग की जो बात करते हैं, अभी तक हम अगर देखें बलूचिस्तान टेक्निकल एजुकेशन और आईटी, ये तो ऐसी फील्ड्स हैं कि जो शायद अभी तक बलूचिस्तान को उस तरह से टच नहीं कर पाई, जिस तरह की बाकी दुनिया में इस टाइम ग्लोबली जो कुछ हो रहा है, हम इस टाइम बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा पीछे हैं टेक्निकल एजुकेशन और आईटी में लेकर। करियर काउंसलिंग नहीं है, स्टूडेंट्स अभी भी एफएससी के बाद ये सोचते हैं कि मैंने डॉक्टर बनना है, और जो डॉक्टर जिस तरह के बन रहे हैं, फिर वो हॉस्पिटल ज़्यादा तो रोड बने हैं, जितना उन्होंने बुरा हाल किया हुआ है, रोड पे हर दूसरे दिन डॉक्टर आजकल खड़े हैं। हाँ, इसी तरह। तो एक उस माइंडसेट को कैसे चेंज करें? मतलब उन्होंने सबने डॉक्टर ही बनना है और फिर डॉक्टर बन के इस तरह का डॉक्टर बनना है, तो कुछ और क्यों नहीं करना? अच्छा, यही यही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि दुनिया को देख के ट्रेंड्स हैं क्या? अब हमारे दोस्त हैं, मतलब मेरे पास केसेस आते हैं, मैंने पीएचडी करना है, किस चीज़ में करना है? मैंने पीएचडी करनी है, मिसाल के तौर पे कहते हैं कि पश्तो में करनी है। भाई यू आर अ पठान, यू आर अ बलूच, आपको पीएचडी की क्या ज़रूरत पड़ गई भाई? 5 साल अपना ज़ाया मत करें। ठीक है, एक आध होने चाहिए, हमारे लैंग्वेजेस को प्रमोट करें, उनको आगे बढ़ाएं, लेकिन नॉट एवरी पर्सन शुड नॉट बी अ पीएचडी इन आवर लोकल लैंग्वेजेस। आपने करना है तो आप जो मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ हैं उसमें कर लें। अभी मैं अक्सर, थोड़ा सा मेरा शौक है ये जो आपकी लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उनके ऊपर थ्योरीज़ हैं, सिंगुलैरिटी का हो गया, क्वांटम कंप्यूटेशन है, कॉस्मोलॉजी है, फिजिसिस्ट वगैरह, ये इनके ऊपर थोड़ा सा मैं स्टडी करता हूँ। दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, तो ये चीज़ें डिस्कस करते हैं, ये स्टडी करते हैं कि ह्यूमन जो लाइफ है उसको हम किस तरह प्रोलॉन्ग करके कम से कम इसी सदी में 150 साल कर दें। हम अपने पीएचडी एम फिल उसमें कर रहे होते हैं कि 5 साल, उस बच्चे का भी 5 साल में, आई एम सॉरी अगर किसी को वो बुरा लगे, लेकिन मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है कि आप 5 साल कीमती अपने ज़ाया कर रहे हैं। अच्छा, फिर स्टैंडर्ड का रिसर्च हो, बहुत अच्छी बात है। अब अल्लामा इकबाल की शायरी बलूचिस्तान में, अब उसमें क्या उसकी शायरी की है हमें भी पता है। अब उसमें एक आध चीज़ अपने पकड़ के उस पर रिसर्च करके 5 साल बच्चे का नौजवान का ज़ाया करना है। अब इस लैंग्वेज का दूसरी लैंग्वेज के साथ रब्त क्या है? ठीक है, अच्छा स्टडी है, लेकिन एक आध बंदा कर दिया। अब इसके ऊपर 5 साल ज़ाया करने के बजाय मेरी हमें ये उनको सजेशन होती है और सपोर्ट उनको मैं करता हूँ कि आप साइंस सब्जेक्ट में कर लें, आप फिजिक्स के किसी उस पर कर लें, आप केमिस्ट्री पे कर लें, जिससे सोसाइटी को हमारा फ़ायदा हो। हमारे मतलब
جو ہم آگے بڑھیں جہاں پہ ہماری ریکوائرمنٹ ہے. ہمیں اس وقت لینگویجز امپروو کرنے کی مطلب وہ سوسائٹی کو ریکوائرڈ نہیں ہے. آئی اسپیک آل دا لینگویجز. مجھے ساری پشتو بھی آتی ہے, بلوچی بھی بولتا ہوں, اپنا براوی بھی بولتا ہوں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں اس سے ایک قدم آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. دنیا کہاں پہ جا رہی ہے, اس لیول پہ آ جائیں. ایک اکانومی آپ کی جو آپ کا ہیومن کیپٹل ہے اس کو ہم ڈیولپ کریں, اس کو امپروو کریں. اکانومی آپ کی اچھی ہو, ملک کی, صوبے کی, لوگوں کے پاس جابز ہوں, ویل آف ہوں, سوسائٹی آپ کی امپروو کرے. اس کے بعد آپ جو بھی کرنا چاہیں, لیجر ٹائم آپ کے پاس اویلیبل ہے, آپ جیسے چاہیں اس کو گزاریں. اس وقت ہم افورڈ نہیں کر سکتے, ہمارا یوتھ افورڈ نہیں کر سکتا, ایک بندہ ہمارا افورڈ نہیں کرتا. وہ قیمتی ہے, اس کا ٹائم قیمتی ہے, ہر لڑکے کا, ہر بچی کا, کہ وہ اس کو صحیح یوٹیلائز کرے اور سوسائٹی کے لیے کرے. میں تو ان کو یہ کہتا ہوں کہ اپنا نہ سوچیں. اپنا تو بالکل آپ کر لیں گے, آپ کو کوئی ایشو نہیں ہوگا. اور بلوچستان ماشاءاللہ بہت ہی رچ ہے, ہر چیز میں رچ ہے. ادھر جابس کی کمی نہیں ہے, ادھر کسی چیز کی کمی نہیں ہے. ادھر اگر کمی ہے تو ہمارے ڈائریکشن کی, ہیومن کیپٹل کے ڈیولپمنٹ کی. ہر بندہ ہمارا لیڈر ہے, ہر بچہ بچی لیڈر ہے. وہ اپنی ڈائریکشن سیدھی کر کے, کچھ سال میری گزارش ہے ان سے, 22-25 سال تک خود پہ کنٹرول کریں, کہیں ڈسٹریکٹ نہ ہو, صرف فوکسڈ رہیں اپنی اسٹڈیز پہ, ایک لائن فکس کریں, اس کی طرف چلیں. آپ یقین کریں کہ پوری دنیا آپ کے لیے اوپن ہے, آپ کو کوئی ایشو نہیں ہوگا. آپ کو کیا لگتا ہے سر, آپ 2023 میں اب ایک نیا سال اسٹارٹ ہو چکا ہے, ہم ایک نئے عزم کے ساتھ چلتے ہیں. اس وقت ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں آپ کا جو جتنا سیکٹر ہے, اس سیکٹر میں کوئی چینجز آئیں گی پازیٹیو؟ جی بالکل, انشاءاللہ میں آپ کو عرض کروں کہ الحمدللہ آ چکی ہیں اور مزید آئیں گی, وہ ہم اکمپلش کر لیں گے. اور ریسنٹلی ہم نے بچیوں کے لیے اپنے ہم نے ایک سٹارٹ کی تھی کیڈٹ کالج, گرلز کیڈٹ کالج بلوچستان میں, اور دیٹ از ڈوئنگ ایکسٹریملی ویل. اور اب ہم ایک کیڈٹ کالج میرے لکیلی ہوم ٹاؤن میں, خاران میں, ہم سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. ایجوکیشن کے اگر ہم دیکھیں 3 بڑے ایشوز ہیں. ایک آپ کی ایکسیسیبلٹی کا ہے, ایک آپ کی کوالٹی کا ہے, ایک آپ کی جو ایکویٹی ہے, مطلب بچیوں کا, اور وہ ایکویلٹی بیسس پہ ہو کہ بچی اور بچوں کو ایجوکیشن اتنی میرے دونوں کو برابر کے حساب سے. تو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ریزیڈینشیل کالجز, BRC جن کو ہم کہتے ہیں, بلوچستان ریزیڈینشیل کالجز, وہ ہم نے سٹارٹ کی ہیں. 5 ہیں ہمارے پاس. پرنسپلس ہم نے 5 میں ابھی لگائے ہیں. ویسے کافی عرصے سے بڑا اچھا پرفارم بھی کر رہے ہیں. کیڈٹ کالجز 10 بنے ہیں بلوچستان میں, 10 ہمارے پاس یونیورسٹیز ہیں, پبلک سیکٹر یونیورسٹیز. اور ہم نے فرسٹ ٹائم 6 یونیورسٹیز کے VCs بھی اپوائنٹ کرنے جا رہے ہیں. تو ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی ہمارے لیے کہ ہمارے نئے کیڈٹ کالجز, ہمارے ریزیڈینشیل کالجز, اور ان ایڈیشن ٹو دیٹ جو ہمارے جنرل کالجز تھیں جن کو ہم نے اگنور کیا ہوا تھا, جہاں پہ ٹیچرز اتنے زیادہ نہیں تھے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں, مطلب ٹیکنگ اپرچونٹی اور دس موقع کا میں فائدہ اٹھاتا ہوں کہ ہمارے کافی بہن بھائی ایسے لیکچررز ہیں جو ریموٹ ایریاز میں بڑی ڈیڈیکیشن کے ساتھ پرفارم کرتے ہیں, اور میں ان کو سلیوٹ کرتا ہوں, اپریشیٹ کرتا ہوں, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں پورے بلوچستان کے لوگوں کی طرف سے. لیکن جنرل کالجز میں جہاں پہ ہماری نہیں ہے, ان کو یہاں سے جو چھپے ہوئے بیٹھے ہیں کوئٹہ سے, ان کو ہم ڈھونڈ کے بھیج دیں گے انشاءاللہ. تو یہ ہماری اچیومنٹ ہوگی 23 کے انشاءاللہ. دیٹ از مائی کمٹمنٹ, وی ول ڈو دیٹ انشاءاللہ. کوشش